अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इरफान हैदर और आज मैं बात करूँगा कॉन्स्टिट्यूशन में बैलेंस ऑफ पावर्स की, सेपरेशन ऑफ पावर्स भी जो कहलाता है। और ये ब्लॉग ये बता रहा है कि पाकिस्तान में पिछले 73 साल से जो हम मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं और नाकाम हैं, उसकी वजह ये है कि जो हमारे हुक्मरान हैं उनकी नीयत कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी को इम्प्लीमेंट करने की है ही नहीं। कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट जो होती है या कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी जो होती है उसके 3 सुतून होते हैं जिसे ट्रायंगल ऑफ पावर्स होते हैं। तो ये ट्रायंगल क्यों होता है? देखें, जब हम फिज़िक्स में 9th-10th में हमने जब फिज़िक्स पढ़ी थी तो हमें बताया गया था कि जो ट्रायंगल होता है वो वाहिद शेप है जो डिफॉर्म नहीं हो सकता। यानी कि जब आप ट्रायंगल के साथ ये चीज़ बनाते हैं तो अगर स्क्वायर होगा तो वो टेढ़ा हो सकता है। ये इसकी तस्वीर भी आपको दिखाएंगे कि उसको अगर रेक्टेंगल है तो उसको दबाएंगे तो वो यूँ हो सकता है, यूँ हो सकता है। लेकिन ट्रायंगल जो है वो अपना रास्ता नहीं तोड़े, वो टूट जाएगा लेकिन वो अपना डिफॉर्म नहीं हो सकता। इसे कहते हैं ट्रायंगल। और इसी वजह से जब ब्रिजेस वगैरह बन रहे होते हैं तो आपने उसमें ट्रायंगल्स देखे होंगे हर जगह। तो जब भी स्ट्रक्चर्स स्टील के और दूसरे बन रहे होते हैं तो उसके अंदर ट्रायंगल बनाया जाता है, क्योंकि ट्रायंगल तो ये आप तस्वीर देख सकते हैं कि ट्रायंगल्स क्यों होते हैं। तो ट्रायंगल का मकसद ये होता है कि जो त्रिकोण है उसके 3 कोने हैं और हर कोना बकिया 2 कोनों को सपोर्ट कर रहा होता है। तो ये सबसे अहम कॉन्सेप्ट है जिसको इंटरनलाइज करना है। और जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी और क़ानून और आइन की बालादस्ती की बात करते हैं तो हमारे जहन में ये फ़िज़िक्स का कॉन्सेप्ट होगा। बल्कि मुझे याद है कि 8th-9th की क्लास में उन्होंने बताया था कि जो साइकिल होती है, साइकिल का स्ट्रक्चर होता है, ये देखिए आप साइकिल का स्ट्रक्चर देख रहे हैं, इसके अंदर 2 ट्रायंगल होते हैं। एक वो ट्रायंगल होता है जो सीट के इस तरफ होता है और एक वो ट्रायंगल होता है जिसके पीछे वाले पहिए को स्टेबल कर रहा होता है। तो वो साइकिल का स्ट्रक्चर भी उन ट्रायंगल्स की बुनियाद के ऊपर स्टेबल होता है। तो इस त्रिकोण के ऊपर, जिसे सेपरेशन ऑफ पावर्स या बैलेंस ऑफ पावर्स कहते हैं, 3 कोनों के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। उसका एक कोना तो हम कहते हैं जिसे गवर्नमेंट या एग्जेक्टिव, एक कोना जुडिशरी है, अदलिया, तीसरा कोना पार्लियामेंट है, मुकन्नना है, या नेशनल असेंबली, प्रोविंशियल असेंबलीज जो हमारे यहाँ हैं, ये लेजिस्लेचर का पार्ट है। तो ये 3 हिस्से। अच्छा, अब इन सब के जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो सेपरेट है और एजम्पशन ये है कि अदलिया जो है वो एग्जेक्टिव के अंदर दखल अंदाजी नहीं करेगी, एग्जेक्टिव जो है वो अदलिया के अंदर नहीं दखल अंदाजी करेगा, और लेजिस्लेचर जो है वो अदलिया और एग्जेक्टिव के अंदर नहीं दखल अंदाजी करेगा। लेकिन जब भी कोई आपस में कॉन्फ्लिक्ट होता है, यानी कि किसी भी इस त्रिकोण के अंदर किसी भी 2 कोनों का जब आपस में कॉन्फ्लिक्ट होगा तो तीसरा कोना उसको रिजॉल्व करता है उस कॉन्फ्लिक्ट का। ले मैं एक्सप्लेन करता हूँ। मिसाल के तौर पे अभी जो हमारे यहाँ जो पार्लियामेंट के अंदर जब नो कॉन्फिडेंस की मूव आई और पार्लियामेंट और हुकूमत, जो उस वक्त की हुकूमत थी, और पार्लियामेंट ने एक वोट पास किया, तो उसका जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ वो किसने रिजॉल्व किया? वो कोर्ट ने, जुडिशरी ने रिजॉल्व किया। लेकिन जब जुडिशरी ने इससे पहले जो नज़रिया ज़रूरत के तहत चीफ जस्टिस मुनीर का जब एक्सपीरियंस हुआ, यानी कि 1955 से लेकर 2012 तक 4 डिक्टेटर्स ने आकर आइन के साथ खिलवाड़ा किया, तो उसके नतीजे में बिल आखिर जब पार्लियामेंट को काम करने का मौका मिला तो उसने 18वीं तरमीम की। और ये जो 18वीं तरमीम लोगों को इसलिए बहुत तकलीफ़ देती है क्योंकि उसने इक़्तिदार का तवाज़ुन दोबारा ठीक करने की कोशिश की है। यानी कि
یہ ایگزیکٹو کا کام نہیں ہے کہ وہ پارلیمنٹ کو ڈیزالو کر لے. کانسٹیٹیوشن از سپریم کورٹ. اور اس ترمیم کے بعد آپ نے دیکھا کہ کم از کم اسمبلی تحلیل نہیں ہوئی ہے. یعنی کہ 5 سال زرداری کے، 5 سال پی ایم ایل این کے. حالانکہ زرداری کے دور میں بھی 2 پرائم منسٹر آئے ہیں اور پی ایم ایل این کے دور میں بھی 2 پرائم منسٹر آئے ہیں، اور یہ والا جو تیسرا 5 سالہ دور چل رہا ہے اس کے اندر 3.5 سال عمران خان کے، اور اب دیکھتے ہیں کہ یہ والا کیا ہے. اور یہ ود ان دا کانسٹیٹیوشنل فریم ورک ہے. مطلب یہ ہے کہ جب حکومت اور اس کے درمیان کانفلکٹ ہوا، حکومت اور پارلیمنٹ کے درمیان، حکومت اور جوڈیشری نے مل کر جو کانفلکٹ ہوا تھا اس کو ریزالو کرنے کے لیے قانون نے، مقننہ نے، لیجسلیچر نے 2/3 میجورٹی سے امینڈمنٹ پاس کی کہ وہ جس کے تحت پاور، بیلنس آف پاور کو مینٹین کیا گیا. تو یہ جو بیلنس آف پاور ہے، اسی طرح سے حکومت جو ہے، اگر حکومت، یعنی کہ میں نے آپ کو بتایا کہ پارلیمنٹ اور حکومت کے درمیان کانفلکٹ جوڈیشری ریزالو کرے گی. جوڈیشری اور حکومت کے درمیان جو کانفلکٹ ہوتا ہے، جوڈیشری اور حکومت کے درمیان کانفلکٹ ہوتی ہے، اس کو پھر مقننہ یعنی کہ لیجسلیچر کا کام ہے کہ اپروپریٹ لاز پاس کر کے اس مسئلے کو حل کیا جائے جہاں پہ جوڈیشری کی انٹرپریٹیشن کا مسئلہ ہے. جیسے اس وقت جوڈیشری کی انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ وہ 5 میں سے 3 ججز چاہیں تو کانسٹیٹیوشن کو کے اندر سے دے کین پل ریبٹ آؤٹ آف دی ہیٹ. ٹھیک ہے نا، وہ ابھی ہم نے دیکھا ہے، ہوا ہے. تو ان کے کئی ایسے ڈیسیجنز ہیں جو آئین کی صریح شقوں کے سے متصادم ہے، یعنی کہ جس میں ڈیو پروسیس آف لا کو وائلیٹ کیا گیا ہے. اور اس کے لیے پھر ضرورت پڑے گی کہ آئین کے اندر دوبارہ ترمیم ہو، اور جب 2/3 میجورٹی ہوگی تو وہ ترمیم کر سکتی ہے. ویسے وہ سمپل میجورٹی سے بھی قانون پاس کر سکتے ہیں جس کو سپریم کورٹ جو ہے وہ تسلیم کرتی ہے. جیسے کہ ابھی آپ نے نوٹ کیا کہ جب چیف کی ایکسٹینشن کا مسئلہ آیا تو سپریم کورٹ نے وہ کام دوبارہ پارلیمنٹ کو دے دیا، اور پارلیمنٹ نے پھر اس کی ایکسٹینشن کا ایک لا ترمیم کر کے بنایا. تو یہ وہ طریقہ ہے. لیکن اس کے اندر جو پرابلم ہے کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی میں، وہ ہمارے جو ایلیٹ طبقہ ہے وہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے کہ عوام میں اتنی سمجھ بوجھ ہے کہ وہ صحیح فیصلہ کر سکے. اور یہ جو میں جملہ بول رہا ہوں یہ ایوب خان کا 1958 کا ہے کہ ابھی ہماری قوم اس قابل نہیں ہوئی ہے کہ اس کو یہ صلاحیت دی جائے کہ وہ خود سے فیصلہ کرے. اور آپ نے دیکھا کہ عوام کا فیصلہ ہر دفعہ جو ایلیٹ کے فیصلے ہیں ان سے بہتر رہا ہے. جب بھی ہم نے کانسٹیٹیوشنلی جب بھی ہم نے انتخابات میں گئے ہیں تو ہماری عوام کا جو فیصلہ تھا وہ ہماری اشرافیہ کے بنائے ہوئے مفروضوں کے خلاف نکلا. چونکہ عوام جو ہے، جو یو کی ناٹ فول آل دا پیپل آل دا ٹائم. تو یہ جو بیلنس آف پاور ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اس کے اندر کچھ لوگ یہ بھی غلطی کرتے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فار انسٹنس میں اس کے اوپر ایک اور بلاک کروں گا، لیکن یہ سمجھنے کی چیز ہے کہ جو انویسٹیگیشن ایجنسیز کا کام ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ایویڈنس جمع کرتی ہیں اور وہ مقدمہ دائر کرتی ہیں، پروسیکیوٹ کرتی ہیں کسی بھی کرپشن کے مجرم کو. تو ایویڈنس جمع کرنا ایگزیکٹو یا گورنمنٹ کا کام ہے، اور اس ایویڈنس کو پرکھ کر کسی آدمی کو گلٹی اور ناٹ گلٹی قرار دینا یہ جوڈیشری کا کام ہے. لوگ عام طور پر یہ سمجھتے ہیں، اور میں اس کے اوپر ایک الگ سے بلاگ دوں گا کہ یہ کیوں کیا جاتا ہے، اور اس کے پیچھے جو مفروضہ ہے ایک لائن میں وہ اگر آپ چاہیں تو ریفر کر سکتے ہیں کہ وہ یہ ہے کہ یو کی ناٹ بی دا جج، دا جوری اینڈ دی ایگزیکیوشنر ایٹ دا سیم ٹائم. یعنی کہ آپ خود قانون بنائیں،
آپ خود ہی اس کے اوپر فیصلہ سنائیں، آپ خود ہی اس کو امپلیمنٹ کریں، ایگزیکیوٹ کریں، یا آپ اس کے اوپر امپلیمنٹ کریں اور خود ہی گلٹی اور ناٹ گلٹی کریں. تو ایک ادارے کے اندر یہ تینوں چاروں پاورز نہیں ہونی چاہیے، اور یہ مسلمہ ایک اصول ہے. تھینک یو ویری مچ.